वालेकुम सलाम। सर क्या नाम है आपका? मोहम्मद नवाज़। अच्छा नवाज़ भाई, आप यहाँ पर ये काम करते हैं, जी सारा दिन मशक्क़त मेहनत करके जी। कितना कमा जाते हैं आप? 300 400 350 जाली बन देंगे। अच्छा 300 400 350। जी जी। नवाज़ भाई, ये आपको जो मेहनत मशक्क़त करते हैं, वैसे आपके बच्चे कितने हैं? बच्चे 4। कितने अरसे से ये काम कर रहे हैं? तकरीबन 15 साल 20 साल थे। यही काम करते हैं? बस मैंने बस ताज़ा सर्किट चल रहा है, बस वही चलाने हैं। अच्छा जी। ठीक है, तो इस चीज़ पे आप मुतमईन हैं कि आप ताज़ी रोज़ी कमा लेते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक शुक्र है जी, है। अल्लाह का शुक्र। मुझे अपना हाथ दिखाएंगे मेहनत मशक्क़त वाले? कैसे आपके हाथ? ये जी नवाज़ साहिब हैं और इनके दोनों हाथ देखें। ये मेरा भाई मेहनत मशक्क़त करता है और इसके हाथों की कंडीशन ये है। और मैं बताना चाहता हूँ कि हलाल रोज़ी कैसे कमाई जाती है। और ये वो लोग हैं जिन्हें सही मानों में कहा जा सकता है कि ये अल्लाह के दोस्त हैं। अल्लाह ताला इनकी रोज़ी में, जान में बरकतें नाजिल फरमाए। और बहुत शुक्रिया नवाज़ साहिब। वालेकुम सलाम। सर क्या नाम है आपका? मोहम्मद रमज़ान। अच्छा रमज़ान भाई, आप भी यहाँ गन्ने का जो सफाई का काम करते हैं, बंडल बनाते हैं और फिर इसके बाद इसको मिल पे फैक्ट्री में भेजा जाता है। जी हाँ। तो आप कितने सालों से ये काम कर रहे हैं? 20 साल। 20 साल से। जी हाँ। इस मेहनत वाले काम से मुतमईन हैं? जी हाँ। मुतमईन हैं? जी हाँ। अल्लाह की ज़ात पे राज़ी हैं? शुक्र शुक्र अदा अल्हम्दुलिल्लाह करते हैं? जी हाँ। माशाल्लाह। मुझे अपने हाथ दिखाएंगे जो मुशक्कत वाले, मेहनत वाले हाथ हैं। तो नाज़रीन ये देखें, ये हमारे उस भाई के हाथ जो सुबह सुबह ठंड में, सर्दी लगती है ज़रूर लगती है। तो ये जो स्वेटर्स दिए हैं इससे कुछ फ़ायदा होगा? बेहतरा फ़ायदा होता है। अच्छा हाँ जी। माशाल्लाह, यानी आप पहन के आएंगे? जी ज़रूर। मकसद ये है कि हम आपको सर्दी से बचाना चाहते हैं। जी हाँ। ठीक है, और अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया। माइक पकड़ा रमज़ान भाई, बनत बना हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या नाम है? मोहम्मद रमज़ान। रमज़ान भाई, आप भी यहाँ पर सफाई का काम करते हैं, गन्ने मारते हैं, सिलाई करते हैं? जी जी। अच्छा, कितने बच्चे हैं आपके? चित्रा। 3 बच्चे हैं। ये मेहनत मुशक्कत से करने से आप खुश हैं, राज़ी हैं? जी जी। अच्छा, मुझे अपने मेहनत वाले हाथ दिखाएंगे? ज़रा दिखाएं, मैं अपने दोस्तों को दिखाना चाहता हूँ। अच्छा रमज़ान भाई, आप कितना कमाते हैं? कितनी दिहाड़ी बन जाती है? 500 बना है। 500-400 बन जाता है। सुबह जब ठंड में आते हैं तो सर्दी तो लगती होगी। सबसे लग ये आपको जो जर्सी या स्वेटर मिला है, इससे फ़ायदा होगा? दिया। फ़ायदा होगा। ये दूसरा हाथ दिखाएं मुझे, दूसरे हाथ में भी इसी तरह। अल्लाहु अकबर। तो नाज़रीन अल्हम्दुलिल्लाह, ये वो लोग हैं जो हक हलाल कमाते हैं, रिज़्क़ हलाल कमाते हैं और अपनी रोज़ी से मुतमईन हैं। आप खुश हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, हलाल रोज़ी कमाते हैं। अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में बरकत डाले। ये जो स्वेटर दिया है आपने, इसको इस्तेमाल करना है, बॉक्स में जाके रख नहीं देना। ठीक है जी, पहनेंगे ताकि आप सर्दी से बच सकें। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करम, आज मैं अपने उन भाइयों के पास मौजूद हूँ जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना दोस्त करार दिया है। अल कासिब व हबीबुल्लाह, हम सब जानते हैं कि हाथ से काम करने वाला, मेहनत मुशक्क़त से काम करने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दोस्त होता है। और यहाँ पर नज़र आने वाले तमाम लोग आजकल इस सख्त सर्दी में, जब दिसंबर का सीज़न पीक पर है पाकिस्तान में, जनूबी पंजाब में और अपर पंजाब में दिसंबर, जनवरी, फरवरी, इसमें सख्त सर्दी होती है। लेकिन इसके बावजूद रिज़्क़ हलाल कमाने के लिए ये हमारे बहन भाई, जितने भी यहाँ पर भाई मौजूद हैं, ये मेहनत मुशक्क़त से काम करते हैं और अपने बच्चों को रिज़्क़ हलाल खिलाते हैं। मैं आज इनको इनकरेज करने के लिए, इनकी हौसला बढ़ाने के लिए आया हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह इन लोगों के लिए गर्म स्वेटर्स और शॉल्स लेके आए हैं। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। और स्पेशली मेरे वो बहन भाई जो दयारे गैर में बैठकर अपने इन प्यारों का, अपने इन भाइयों के बारे में सोचते हैं, वो हमारे बहन भाई जिन्होंने एक एक रुपया, एक एक डॉलर
اور ایک ایک پینی بڑی مشقت سے کمایا ہوتا ہے اور اس کو وہ تھوڑا تھوڑا جوڑ کر اپنے ان بھائیوں کے لیے بھیجتے ہیں. جب ان کی مشکلات کو دیکھتے ہیں، جب ان کی تکالیف کو دیکھتے ہیں تو وہ ساری اپنے دکھ درد تکلیفیں بھول جاتے ہیں اور فوراً ان کے لیے ڈونیشنز کا انتظام کرتے ہیں. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، اور اسپیشلی ہمارے اس بھائی کا جن کا تعلق امریکہ سے ہے اور انہوں نے ان لوگوں کے لیے، ان بھائیوں کے لیے گرم سویٹرز اور شال کا انتظام کیا ہے. یہ ہمارے بھائی لوگ یہاں پر جو آج کل کرشنگ کا سیزن آن ہے، گنے کی چھلائی کا سیزن آن ہے، تو اس پر یہ مشقت سے کام کرتے ہیں. سارا دن صبح سویرے نماز کے بعد آ کر یہ کام کرتے ہیں اور اس کے بعد سارا دن مشقت کرنے کے باوجود تھوڑی سی ویجز اکٹھی کرتے ہیں اور اپنے بچوں کے لیے حلال رزق کماتے ہیں. تو میں سیلیوٹ پیش کرتا ہوں اپنے ان بھائیوں کو کہ جو رزق حلال کماتے ہیں، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے. میں نے جب ان کے ہاتھوں کو دیکھا تو یقین جانے کہ ان کے ہاتھوں پر نشان پڑ چکے ہیں، ہاتھ پھٹ چکے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ سردی ہوتی ہے، ٹھنڈ کی وجہ سے جب یہ گنے کو صاف کرتے ہیں، طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ گنے کی جو فصل تیار ہو چکی ہے اس کے بعد یہ اس کی کٹائی کرتے ہیں، پھر گنے کو صاف کرتے ہیں، پھر اس کے بنڈل بناتے ہیں اور پھر ان بنڈلز کو ٹریکٹر پر لوڈ کر کے شوگر فیکٹری میں بھیجا جاتا ہے جہاں پر آگے شوگر کا پروسیس شروع ہوتا ہے. تو یہ ہمارے بھائی صرف ایک کام نہیں، پہلے گنے کی کٹائی، پھر چھلائی، پھر بندھائی اور پھر اس کے بعد لوڈنگ کا کام، اور پھر یہ جا کر ان کو کچھ ویجز ملتی ہیں. تو بہرحال حلال رزق کمانے والے وہ لوگ ہیں، لیکن ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے کہ بڑی گرم چیزیں یا مہنگے سویٹرز یا اس طرح کی شالز کو افورڈ کر پائیں. لہٰذا ان کی آسانی کے لیے ہم نے ان چیزوں کا انتظام کیا ہے. اور بیسک مقصد یہ بھی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں، اللہ نہ کرے کہ اگر ان کو سردی کی وجہ سے بخار ہو جائے تو ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے اچھے ڈاکٹر کے پاس جائیں اور پراپر ٹریٹمنٹ کرا سکیں. اور اللہ نہ کرے اگر یہ بیمار ہو جائیں، سردی کی وجہ سے بیمار ہو جائیں، ایک شخص جب بیمار ہوتا ہے تو پوری فیملی جو ہوتی ہے ان پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے. اگر ایک شخص کمانے والا جو روزی کمانے کے لیے آتا ہے، اگر اللہ نہ کرے وہ بیمار ہو جاتا ہے تو پورے کا پورا خاندان ڈسٹرب ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ سارے چھوٹے بڑے بچے ان کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ لوگ کچھ نہ کچھ کما کر لائیں گے تو اپنے گھر کا نظام چلا پائیں گے. یقین جانیں کہ ان کے بے تحاشا مسائل ہیں، لیکن یہ لوگ سارے سیٹسفائی ہیں. ان کا دل مطمئن ہے، ان کا ضمیر مطمئن ہے، کیونکہ یہ اپنے ہاتھ سے کمائی کرتے ہیں، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے. تو میں ان سب کا شکر گزار بھی ہوں کہ انہوں نے یہ جو نذرانہ ہے اس کو انہوں نے قبول کیا. اللہ تعالیٰ ان کے نصیب میں کرے، اور اللہ تعالیٰ میرے اس بھائی کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے جنہوں نے ان کے لیے گرم سویٹرز کا انتظام کیا. ابھی میرے ساتھ میرے بچے ہیں، یہ انشاءاللہ باری باری سب کو ڈسٹریبیوٹ کریں گے، اور ہم سب کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزائے خیر عطا فرمائے. اور میں شکر گزار ہوں اپنے دیکھنے والوں کا، اپنے تمام ان بہن بھائیوں کا جو ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، جو ہم پر اعتماد کرتے ہیں. یقین جانیں کہ آپ کا ایک ایک روپیہ ہم کہیں ویسٹ نہیں ہونے دیں گے. ایج فار ہیومینٹی کا آپ لوگوں کے ساتھ وعدہ ہے کہ آپ کی ایک ایک چیز مستحق لوگوں کی دہلیز تک پہنچا کے چھوڑیں گے. آج کل سردیوں کا سیزن پیک پر ہے، اسی لیے ہماری کوشش ہے کہ اسی دسمبر میں جتنے لوگوں کو ہم فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، ان کو سویٹرز کی صورت میں، شالز کی صورت میں، بلینکٹس کی صورت میں، جو بھی چیزیں ہمارے پاس آ رہی ہیں ہم ان لوگوں تک پہنچائیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.